अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू ड्रामाज मास्टर। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे खुदा पे यकीन है कि आने वाले 7 और लास्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा नाज़लीन जो हर बार की तरह इस बार भी बाजी जीत गई है। उसको ये लगा था कि शायद वो पकड़ी गई, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। जिस तरह पहले फुरकान के साथ हमाद की और फुरकान की डीलिंग कैंसिल करवाई थी नाज़लीन ने, उसके बाद भी वो पकड़ी गई थी। हमाद की तरफ सारे सबूत भी फुरकान लाया था, लेकिन नाज़लीन ने क्या किया, खुद को बचा लिया। हर मुसीबत से खुद को निकाल लेती है। उसके बाद भी बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए जिनमें नाज़लीन के फंसने का मुकम्मल खतरा था, लेकिन नाज़लीन ने खुद को उन हर एक चीज़ से निकाल दिया। और अब जब बच्चों ने सारी हकीकत बता दी अपने बाप को, और फिर भी उन पर यकीन करने की बजाय वो नाज़लीन पर यकीन करता है, क्योंकि नाज़लीन ने उसको मोबाइल दिखा दिया जिससे वो अपनी माँ से बात करता था और अपनी दादी से बात करते थे। हालांकि उसके बारे में नाज़लीन ये नहीं जानती कि वो लोग रिदा से तो बात करते ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपनी दादी से ही बात करते हैं। और फिर भी नाज़लीन ने सारा इल्ज़ाम उसकी हमाद की माँ पर और नाज़लीन पर की हुई बात सारी रिदा पर डाल दी, जबकि रिदा ऐसा कुछ भी जानती तक नहीं थी। अब हमाद यही सोचेगा कि सब कुछ रिदा ने और उसकी माँ ने किया है, मोबाइल भी ले लिया गया है। हमाद दोबारा से नाज़लीन पर यकीन करने लगा है, और पहले तो सिर्फ रिदा और अपनी माँ को गलत समझता था, अब साथ ही साथ वो अपने बच्चों को भी गलत समझने लग गया है। वो अपने बच्चों को मारेगा और कहेगा कि तुम लोग को शर्म आनी चाहिए। नाज़लीन आंटी पर इल्ज़ाम लगाते हुए, माना कि वो आपकी स्टेप मदर हैं, लेकिन किसी पर इस तरह का इल्ज़ाम नहीं लगाते। मैं जानता हूँ वो ऐसी हरकत कभी नहीं कर सकती। आपको आपकी मामा ने ये सब सिखाया है ना। बच्चे कहते रह जाते हैं कि हमें मामा ने या दादों ने कुछ नहीं सिखाया, ये सब कुछ हमारे साथ होता है। वो हमें खाना भी नहीं देती, पानी भी नहीं देती, हम लोगों को स्टोर रूम में बंद रखती हैं। बाबा, आप हमारी बात का यकीन क्यों नहीं कर रहे? लेकिन हमाद उनकी अब एक भी बात नहीं सुनता। उसकी आंखों के सामने तो सिर्फ और सिर्फ नाज़लीन के आंसू ही नजर आते हैं। अब हमाद जब जाता है तो नाज़लीन बच्चों से कहती है, देखो, अगर तुमने अब मेरी कोई भी बात अपने बाप को बताई तो तुम लोगों के साथ तो अच्छा नहीं होगा, और देखना मैं तुम्हारी मामा के साथ भी बहुत बुरा करूँगी। फिर अपनी मामा की शक्ल देखने को सारी ज़िंदगी तुम लोग तरसोगे। तुम लोग यही देखोगे कि हमारी कभी कोई मामा थी और फिर मुझे ही हमेशा तुम्हारी मामा बन के रहना पड़ेगा। फिर किस तरह से मेरे साथ सारी ज़िंदगी गुजारोगे? यहाँ से जाना चाहते हो ना? जिस पर बच्चे हाँ में सर हिलाते हैं कि हाँ, हम जाना चाहते हैं। और नाज़लीन कहती है, तो फिर बस जैसा मैं कहती हूँ वैसा वैसा करते जाओ, और खबरदार मेरे खिलाफ अपने बाबा को कुछ भी बोला या अपने बाबा के साथ ज़्यादा अटैच होने की कोशिश की। जब तुम्हारे बाबा आएंगे आराम से अपने रूम में जाकर बैठ जाना, और अगर वो बोले भी कि कहीं लेकर जाना है तो तुम लोगों ने उनके साथ कहीं पर भी नहीं जाना। यही कहना है कि हमें स्कूल का काम करना है या फिर हमारी तबीयत ठीक नहीं है। अपने बाबा के साथ कहीं जाने की या उनको कुछ बताने की हिम्मत भी ना करना। नाज़लीन ये सब कुछ उसको ज़बरदस्ती से बता रही होती है, और शायद नर्म लहजे में कि बच्चे समझ जाएं। बच्चे अब डरे हुए हैं और वो अपनी काम वाली के साथ, रज़िया आंटी के साथ लगकर बैठे हैं ताकि बच्चे ज़्यादा अब बोर न डलें, इसलिए रज़िया उनके साथ बैठी है। रज़िया भी अपना मुंह नहीं खोलती, क्योंकि वो जानती है कि अगर उसने अपना मुंह खोला तो वो यहाँ से निकाली जाएगी, उसकी नौकरी भी जाएगी, और इन बच्चों को आखिर क्या होगा। अब तो सारिम और रामीन के पास मोबाइल भी नहीं है जो वो अपनी दादों से बात कर लें। उनकी दादो कॉल करती रहती है, लेकिन फ़ोन नहीं लगता और मोबाइल बंद ही आता है। अब यही दिखाया जाता है कि जैसे ही हमाद जाता है ऑफिस के लिए तो नाज़लीन दोनों बच्चों को स्टोर रूम में बंद कर देती है। सारा दिन उनको खाना नहीं देती, और हमाद के आने से कुछ देर पहले बच्चों को बाहर निकाल देती है, उनको खाना देती है, उनको अच्छे से काम वाली से कहकर तैयार करवाती है, और ऐसा फील करवाने लगती है जिस तरह इसने तो इन लोगों का बहुत ख्याल रखा है। जैसे ही हमाद के साथ खाना खाने लगते हैं तो बच्चों का तो पहले ही पेट भरा हुआ है। बच्चे थोड़ा सा खाते हैं तो हमाद पूछता है कि खाना क्यों नहीं खा रहे, तो बच्चे यही कहते हैं कि हमने अभी खाया है, और नाज़लीन भी यही कहती है, सारा दिन मैं इनको खिलाती रहती हूँ कि कहीं कमज़ोर ना हो जाएं, और आखिर पे इल्ज़ाम तो मेरे पे ही आएगा ना कि मैंने बच्चों की सही से परवरिश नहीं की, मैं इनको खाना टाइम पर नहीं देती, इसकी वजह से ही ऐसा हुआ है। अब देखें, बच्चे खुद ही नहीं खा रहे, इसमें हमारा क्या कसूर है? जिस पर हमाद कहता है, मैं जानता हूँ नाज़लीन तुम बहुत अच्छी माँ हो,
تم نے بہت اچھا ماں ہونے کا ثبوت دیا ہے. تم نے ان کو یہ تک نہیں پتہ چلنے دیا کہ تم ان کی اسٹیپ مدر ہو، بلکہ ان کی اپنی ماں سے زیادہ تم ان کی کیئر کرتی ہو. لیکن ہمارے کو کیا پتا کہ نازلین کتنی بڑی گیم کھیل رہی ہے. بچے اپنے کمرے میں آ کر بہت رویا کرتے ہیں کہ کتنا برا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. ایک دوسرے کے ساتھ لگ کر روتے ہیں اور اپنے باپ سے کہتے ہیں بابا ہمیں موبائل دے دو، ہم نے ماما سے اور دادوں سے بات کرنی ہے. لیکن حماد ان کو موبائل نہیں دیتا اور کبھی کبھی کال پر اپنی ماں سے بات کروا لیتا ہے. بچے کچھ نہیں کہتے کال پر، جس کے بعد دکھایا جائے گا کہ حماد ایک دن گھر آئے گا تو بچے گھر پر نہیں ہوں گے. دوپہر کا ٹائم ہے اور حماد نازلین سے پوچھتا ہے کہ بچے کدھر ہیں، ابھی تک آئے نہیں کیا؟ جس پر نازلین، جس کو تو ہوش ہی نہیں ہوتا کہ بچوں کے آنے کا ٹائم ہے، اور نازلین ایسی انجان بنتی ہے کہ حماد میری طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، میں نے دیکھا ہی نہیں، دھیان ہی نہیں دیا کہ ابھی تک بچے گھر پر نہیں آئے. اور جلدی سے رضیہ کو بلاتی ہے، کہتی ہے کہ بچوں کو دیکھو آ تو نہیں گئے. دیکھتے ہیں تو بچے نہیں آئے ہوئے اور اسکول پر کال کرتے ہیں اور کال کر کے تو پوچھتے ہیں، جس پر یہی بتایا جاتا ہے کہ اسکول سے تو کب سے چھٹی ہو گئی ہے، 2 گھنٹے ہو گئے ہیں اسکول سے چھٹی ہوئے. حماد اب جلدی سے گاڑی نکالتا ہے، بچوں کو ڈھونڈتا ہے، 1-2 گھنٹے بچوں کو ڈھونڈتا رہتا ہے لیکن بچے نہیں ملتے. پھر آخر کار وہ ردا کی طرف جاتا ہے اور جا کر کیا دیکھتا ہے، بچے وہاں پر موجود ہیں، ڈرے سہمے ہوئے بیٹھے ہیں اپنی دادوں کے پاس اور اپنی ماں کے پاس. حماد اندر آتا ہے تو آتے ساتھ ہی ردا کے منہ پر تھپڑ دے مارتا ہے کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے بتائے بغیر میرے بچوں کو یہاں پر لانے کی. جس پر ردا کہتی ہے میں ان کو نہیں لائی، اور بچے بھی آ جاتے ہیں، اپنے باپ کو پیچھے دھکا دے کر کہتے ہیں بابا ہم لوگ خود آئے ہیں اسکول سے یہاں پر چھپ کے، کیونکہ اگر ہم لوگ گھر جاتے تو پھر ہم کبھی ادھر نہ آ سکتے، اور اگر ہم گھر جاتے تو ہم نے وہاں پر بند ہی ہو جانا تھا نا. جس پر حماد کہتا ہے تم دوبارہ سے اپنی ماں کی اور اپنی دادوں کی پڑھائی ہوئی پٹیاں مجھے بتا رہے ہو. اور بچے کہتے ہیں بابا ایسا بالکل بھی نہیں ہے، ہمیں ان لوگوں نے کچھ بھی نہیں سکھایا اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی موبائل ہے جن سے ہم لوگ ان سے کانٹیکٹ کر سکیں. آپ جیسے ہی گھر سے جاتے تھے تو یہ ہم لوگوں کو اتنا مارتی تھی، اور جیسے ہی ردا سارم کی اور رامین کی شرٹ اتارتی ہے تو پیچھے کمر پر بھی اتنے نشان پڑے ہوتے ہیں، بازو پر اتنے جلنے کے بھی نشان ہیں جو کچھ بھی حماد کو تو نظر ہی نہیں آتا. اور بچے رو رو کر اپنے باپ کو بتاتے ہیں کہ آپ جاتے تھے تو ہمیں اسٹور روم میں بند کر دیتی تھی، اور آپ آتے تھے تو پھر ہمیں نکالتی تھی اور کھانا بھی دیتی تھی. اس وجہ سے ہم آپ کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے تھے، کیونکہ ہمیں نازلین آنٹی نے منع کیا تھا کہ اپنے بابا کے ساتھ زیادہ فری نہیں ہونا، اس لیے ہم نہیں جاتے. اور ہاں بابا، وہ یہ بھی بات کر رہی تھی کہ ہم ان بچوں کے ساتھ ایسا کریں گے کہ ہم لوگ لیڈی ڈاکٹر کے پاس جائیں گے اور وہاں پر حماد کو بلا کر کہیں گے کہ ہمیں بچے نے دھکا دیا ہے، اس کی وجہ سے ہمارا بچہ مر گیا اور ابھی کبھی ماں بھی نہیں بن سکتے. اور دونوں وہ ہاتھ ملا کے کہہ رہی تھی کہ اگر ہم حماد کو پہلے ہی اولاد دے سکتے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ تو کبھی ماں ہی نہیں بن سکتی، بس ایک یہی کمزوری ہے. تو حماد کو ساری حقیقت پتہ چل جاتی ہے بچوں کے ذریعے کہ ردا بے قصور ہے اور نازلین اس کو ہمیشہ سے دھوکہ دیتی آئی ہے. حماد بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے اور وہ جاتا ہے نازلین کے پاس، اسے ساری حقیقت پوچھتا ہے تو نازلین رونے لگ جاتی ہے اور کہتی ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، یہ جھوٹ بول رہے ہیں، بچے اپنی ماں کی پڑھائی ہوئی پٹی بول رہے ہیں. اور وہ نازلین کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور کھینچ کے ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتا ہے. وہاں پر جا کے سب کچھ کلیئر ہو جاتا ہے کہ نازلین کبھی ماں نہیں بن سکتی اور اس نے جھوٹ بولا تھا. حماد گھر پر نازلین کو لاتا ہے، نازلین کی ماں کے سامنے نازلین کو طلاق دیتا ہے اور اس کو گھر سے باہر نکال دیتا ہے. اس گھر کو تالا لگاتا ہے اور واپس ردا کے گھر پر چلا جاتا ہے. وہاں پر اپنی ماں اور ردا سے بہت زیادہ معافی مانگے گا. ردا اس کو معاف نہیں کرتی لیکن اس کے ساتھ ہی اب رہے گی، کیونکہ آخر وہ اس کے بچوں کا باپ ہے. نازلین اور اس کی ماں اب در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہیں اور آخر ان کی آخری پناہ گاہ جدھر وہ رہیں گی وہ دارالامان ہے، وہیں پر رہیں گی. نازلین کی ماں کی حالت بہت زیادہ خراب ہے لیکن اب ان کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں کہ علاج کرا سکیں. ویورز آپ کے خیال میں کیا نازلین اور اس کی ماں کا انجام ٹھیک ہوا؟ حماد نے ان کے ساتھ ٹھیک کیا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.